अज़ीज़ तलबा तलबात, अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं तमाम तलबा और तलबात का 12 आर्ट्स में खैर मकदम करता हूँ। मित्रांनो, आपल्या सर्वांच्या ऑनलाईन क्लासेसमध्ये स्वागत आहे। वेलकम टू 12 आर्ट्स, फजंदा जूनियर कॉलेज ऑफ आर्ट्स, कॉमर्स एंड साइंस, वहूर। Today we are going to start our first chapter of economics, Introduction to Microeconomics and Macroeconomics, सूक्ष्म आणि स्थूल अर्थशास्त्राचा परिचय, जिसे हम उर्दू में जुज़वी और कुल्ली माशियात का तारुफ कहते हैं। तो सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि हमारा नया सिलेबस किस तरह से है, नंबर ऑफ़ चैप्टर्स कितने हैं। तो मैं आपके सामने बयान करता हूँ। हमारा फर्स्ट चैप्टर जो है सूक्ष्म आणि स्थूल अर्थशास्त्राचा परिचय, दूसरा चैप्टर हमारा उपयोगिता विश्लेषण, तीसरे चैप्टर को दो भाग में तकसीम किया है, दो भाग में डिवाइड किया है। तीसरा ओ है मागणीचे विश्लेषण आणि तीसरा बो है मागणीची लवचिकता। चौथा चैप्टर हमारा पुरवठा विश्लेषण आणि पांचवा चैप्टर बाजारचे प्रकार। सातवां चैप्टर हमारा है निर्देशांक, सातवां राष्ट्रीय उत्पन्न, आठवां भारतातील सार्वजनिक वित्त व्यवहार, नववा भारतातील नाणे बाजार आणि भांडवल बाजार। दहावा आणि लास्ट चैप्टर है भारताचा विदेशी व्यापार, डेट मीन्स फॉरेन ट्रेड इन इंडिया। इसको हम उर्दू में इस तरह से बयान कर सकते हैं। पहला चैप्टर जो हमारा है जुज़वी और कुल्ली माशियात का तारुफ है। दूसरा अफादी का तज्ज़िया या सारिफीन का तज्ज़िया है। तीसरा मांग का तज्ज़िया। तीसरा बो मांग की लचक का नज़रिया। चौथा तज्ज़िया रसद। पांचवा बाज़ार की किस्में और छठा इंडेक्स नंबर। सातवां कौमी आमदनी। आठवां हिंदुस्तान में आवामी मालिया। नौवां हिंदुस्तान में ज़र और सरमाए का बाज़ार। दसवां लास्ट चैप्टर हिंदुस्तान की बैरूनी तजारत, डेट मीन्स फॉरेन ट्रेड इन इंडिया। तो लेट अस वी स्टार्ट आवर फर्स्ट चैप्टर ऑफ इकोनॉमिक्स, इंट्रोडक्शन टू माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स, जुज़वी और कुल्ली माशियात का तारुफ, सूक्ष्म आणि स्थूल अर्थशास्त्राचा परिचय। डियर स्टुडंट्स, आधुनिक अर्थशास्त्राच्या सूक्ष्म अर्थशास्त्र आणि स्थूल अर्थशास्त्र या मुख्य दोन शाखा आहेत। सूक्ष्म म्हणजे लहान किंवा दशलक्षाचा भाग आहे, लहान भाग हिस्सा आहे। मायक्रोज या ग्रीक शब्दापासून आली आहे आणि स्थूल अर्थशास्त्र म्हणजे मोठा आहे। मॅक्रोज या ग्रीक शब्दापासून आलेली आहे। या शब्दांचा वापर 1933 मध्ये ओस्लो विद्यापीठातील नॉर्वेजियन इकॉनॉमिस्ट रिग्नार फ्रिश यांनी केला। अर्थशास्त्राच्या मुख्य शाखा दोन आहेत, सूक्ष्म अर्थशास्त्र आणि स्थूल अर्थशास्त्र। इसे हम उर्दू में यूँ बयान कर सकते हैं, जदीद माशियात को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। या जदीद माशियात की दो अहम शाखें हैं, जुज़वी माशियात और कुल्ली माशियात। जुज़वी जुज़ से बना है, जुज़ से मुराद छोटा, जुज़वी से मुराद छोटा 10 का लाखवां हिस्सा। ये लातीनी लफ्ज़ माइक्रोस से अखज़ किया गया है, क्योंकि जुज़वी माशियात जो है छोटी इकाइयों का मुतालिया करता है, छोटी माशी इकाइयों, इनफरादी माशी इकाइयों का मुतालिया करता है इसी बुनियाद पर। तो इसी तरह से कुल्ली माशियात जो है, कुल्ली माशियात से मुराद जुमला बड़ा या मजमूई है। ये लातीनी लफ्ज़ मैक्रोस से अखज़ किया गया है। ये दोनों इस्तिलाहात का इस्तेमाल 1933 में ओस्लो यूनिवर्सिटी में नॉर्वे के माहिरीन माशियात रिग्नार फ्रिश ने किया। इस तरह से माशियात की दो अहम शाखें हैं, जुज़वी माशियात और कुल्ली माशियात। जुज़वी माशियात जो है
انفرادی اکائیوں کا مطالعہ کرتا ہے، جبکہ کلی معاشیات جو ہے مجموعی کل اکائیوں کا جملہ اکائیوں کا مطالعہ کرتا ہے۔ تو جزوی معاشیات اور کلی معاشیات جو ہے معیشت کے مطالعے کی دو اہم شاخیں ہیں۔ معیشت کی انفرادی اکائی کی سرگرمی کے سلوک اور برتاؤ کا مطالعہ جزوی معاشیات کرتا ہے، جبکہ معیشت کی جملہ مجموعی کل اکائیوں کا مطالعہ یا ان کی سرگرمیوں کے سلوک اور برتاؤ کا مطالعہ کلی معاشیات کرتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک فرد کی آمدنی کا مطالعہ جزوی معاشیات کرتا ہے، اسی طرح سے تمام افراد کی آمدنی، جسے ہم قومی آمدنی کہتے ہیں، اس کا مطالعہ جو ہے کلی معاشیات کرتا ہے۔ جزوی معاشیات انفرادی اکائیوں کا معاشی سرگرمیوں کا مطالعہ کرتا ہے، تو جزوی معاشیات جو انفرادی مانگ، انفرادی رسد، انفرادی مانگ سے مراد ایک صارف کی مانگ کو ہم انفرادی مانگ کہتے ہیں۔ انفرادی رسد سے مراد ایک آجر کی رسد کو ہم انفرادی رسد کہتے ہیں۔ ایک مخصوص شے کی قیمت، یعنی ایک شے کی قیمت، اس کا مطالعہ جزوی معاشیات کرتا ہے۔ انفرادی بچت، انفرادی سرمایہ کاری وغیرہ کا مطالعہ جزوی معاشیات کرتا ہے، جبکہ کلی معاشیات جو ہے مجموعی اکائی، جیسے مجموعی رسد سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ تمام صارفین کی آجرین کی مانگوں تمام آجرین کی رسد کے مجموعے کو مجموعی رسد کہتے ہیں۔ مجموعی مانگ سے مراد تمام صارفین کی مانگوں کے مجموعے کو مجموعی مانگ کہتے ہیں۔ اسی طرح سے کل روزگار کی عام سطح، قومی آمدنی کا مطالعہ کلی معاشیات میں کیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے قیمتوں کی عام سطح، اشیاء اور خدمات کی قیمتوں کی عام سطح کا مطالعہ جو ہے کلی معاشیات میں کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے جزوی معاشیات معیشت کی انفرادی اکائی کی سرگرمی کا مطالعہ کرتا ہے، جبکہ کلی معاشیات جو ہے معیشت کی جملہ مجموعی یا کل اکائیوں کا مطالعہ کرتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ دیکھیں گے ہم تملا ماہی تاہی کا ریگنار فریش 1895 to 1973 हे नॉर्वेचे अर्थमिती आणि इकॉनॉमिस्ट होते. त्यांना 1969 साली अर्थशास्त्रासाठी प्रथम नोबेल स्मृती पुरस्कार जॉन टिम्बर जेन सोबत प्राप्त झाला. اسے ہم اردو میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ ریگنار فریج جو ماہرین معاشیات ہے، کیا آپ ان کے بارے میں جانتے ہیں؟ ریگنار فریج 1895 سے 1973 تک یہ ناروے کے ماہر شماریات اور معاشیات تھے، جنہیں 1969 میں نوبل پرائز کے اعزاز سے نوازا گیا۔ یہ اعزاز انہیں ٹمبر چین کے ساتھ نوازا گیا۔ नेक्स्ट देखेंगे हम सूक्ष्म अर्थशास्त्राचा अर्थ. सूक्ष्म अर्थशास्त्र म्हणजे वस्तूचा लहान भाग किंवा हिस्सा होय. सूक्ष्म अर्थशास्त्र राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थेच्या लहान भागाशी संबंधित आहे. सूक्ष्म अर्थशास्त्रात वैयक्तिक उपभोक्ता, वैयक्तिक उत्पादक किंवा पेढी विशिष्ट वस्तूची किंमत किंवा घटकाची किंमत यांसारखा वैयक्तिक घटकांच्या आर्थिक क्रिया व वर्तनाचा अभ्यास केला जातो. जैसा कि جزوی معاشیات کے معنی و مفہوم، تو جزوی معاشیات سے مراد 100 کا چھوٹا حصہ ہے، جزوی معاشیات 10 کا لاکھواں حصہ۔ جزوی معاشیات جو ہے قومی معیشت کے چھوٹے حصے سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے یہاں پر کہا گیا ہے کیونکہ یہ انفرادی اکائی کا مطالعہ کرتی ہے۔ جزوی معاشیات میں انفرادی مانگ سے مراد ایک صارف کی مانگ، انفرادی رسد سے مراد یہاں پر ایک آجر کی رسد، مخصوص شے کی قیمت، یعنی ایک شے کی قیمت جو ہے مخصوص قیمت کہلاتی ہے۔ تو اس کا مطالعہ جو ہے جزوی معاشیات کرتا ہے، اور پیداواری عوامل کی قیمت وغیرہ کا مطالعہ جزوی معاشیات کرتا ہے۔ پیداواری عوامل سے مراد یہاں پر پیداواری عوامل وہ عاملین پیدائش جو اپنی پیداواری سرگرمی کو انجام دے کر مختلف
اشکال میں دولت پیدا کرتے ہیں، انہیں پیداواری عوامل کہتے ہیں۔ تو دیر آر 4 امپورٹنٹ فیکٹرس آف پروڈکشن، یعنی 4 اہم پیداواری عوامل ہیں، جیسے زمین، محنت، سرمایہ اور منتظم۔ زمین اپنی پیداواری سرگرمی کو انجام دے کر کرائے کی شکل میں دولت پیدا کرتی ہے، جبکہ مزدور محنت کا عامل مزدور ہوتا ہے۔ مزدور اپنی پیداواری سرگرمی کو انجام دے کر اجرت کی شکل میں دولت پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح سے سرمایہ اپنی پیداواری سرگرمی کو انجام دے کر سود کی شکل میں دولت پیدا کرتا ہے۔ منتظم اپنی پیداواری سرگرمی کو انجام دے کر منافع کی شکل میں دولت پیدا کرتا ہے۔ تو پیداواری عوامل یا عاملین پیدائش کی قیمت کا مطالعہ جزوی معاشیات کرتا ہے۔ اس طرح سے معیشت کی انفرادی اکائی کی سرگرمی کے معاشی سلوک و برتاؤ کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔